तहरीक अदम एतमाद के तहत इमरान खान को तो हटा लिया गया, मुल्क के अंदर अफरा तफरी तमाम तर इदारों को कैप्चर कर लिया गया। सहाफ़त आप देख लें, चाहे उसमें आप मीडिया देखें या सोशल मीडिया देखें, सोशल मीडिया को बैन किया गया। अब पूरी दुनिया को तो ज़ाहिर है बैन करने से रहे, पाकिस्तान के अंदर एटलीस्ट यूट्यूब, कभी टिकटॉक नहीं चल रही तो कभी ट्विटर नहीं चल रहा, तो कभी जो है वो पता चला कि तारें उखाड़ फेंकी हैं, कभी खंबे जो है वो नोचे जा रहे हैं। उस दिन मैं एक टिकटॉक देख रहा था बड़ी मज़े की कि एक शख्स जो है ना वो भागा हुआ आया और बेलचा हाथ में उठाया हुआ है और दूसरा वो हथियार है गेंती सी, तो वो खंबे को जो है वो उखाड़ रहा है। तो दूसरा कहता है कि यार इसको क्यों उखाड़ रहे हो, कहता है कि इस पे इमरान खान ने कहा है कि मैं अगर खंभों को खड़ा कर दूंगा तो उसको भी वोट मिल जाएगी, इसलिए मुझे ऊपर से हुक्म आया है, मुझे ऑर्डर आया है कि राइट वे जितने भी खंबे हैं पाकिस्तान के अंदर उन सब को जो है वो उखाड़ दिया जाए। बात चलें ये तो मजाक की थी, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ा मैसेज भी है, एक पैगाम भी है। हमें सोचना है कि हम जो है वो ताकत के ज़रिए किस तरह से बात अपनी मनवा सकते हैं। दोस्तों, जो इम्पॉर्टेंट बात जो मैं यहाँ पे करना चाह रहा हूँ वो ज़रा समझने की है। ये सारी खिचड़ी पकने के बाद, मुल्की इदारों को ज़दोकोप करने के बाद आज इमरान खान की पार्टी को तोड़ दिया गया, इमरान खान को अपनी तरफ से माइनस कर दिया गया, उसके वर्कर्स को वहाँ से पार्टी छुड़वाने के लिए प्रेशर आए, प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई, सब कुछ हो गया। लेकिन क्या इखलाकी या जो किसी भी स्टोरी का मॉरल ग्राउंड होता है वो पीडीएम या जो नई आने वाली पार्टी है इस्तेकाम पाकिस्तान, उन सब के पास है? ये सवाल पैदा होता है और इस सवाल का जवाब सिंपल अगर मैं ये कहूँ कि नहीं तो बेजा नहीं है। क्यों कि इनके पास किसी किस्म का हुकूमत स्टार्ट करने से, कब्ज़ा करने से वजारत उज़्मा पर, और फिर हर तरफ जो है वो अपने कब्ज़े जमाते गए तमाम इदारों पर, तो इस तरह से ये मॉरल ग्राउंड जिस पे ये सारे लोग अभी तक खड़े हैं पिछले 1.5 साल से ना, इस स्टोरी का कोई मॉरल नहीं है और इनकी कोई इखलाकी हैसियत नहीं है। अब क्या है, अब 1.5 साल के बाद इनको जब ये महसूस हुआ कि भाई इमरान खान को भी हमने हटा दिया, उसकी पार्टी तोड़ दी एक्सक्यूज़ मी, पार्टी उसकी तोड़ दी, सब कुछ कर लिया हमने, अपने टारगेट के मुताबिक सारी चीज़ें अचीव हो चुकी हैं, सारे लोग हम एक टेबल पर बैठे हुए भी हैं, अब हमने जो है वो अपने अपने तौर पर आगे जो है फ्यूचर में चलना है। लेकिन एक चीज़ जो इसको हम मिस कर गए हैं वो ये कि अगर इमरान खान जो है वो दुबई नहीं जाएगा या यूके नहीं जाएगा तो हम इसको बीच में से कैसे जो है वो निकाल सकेंगे। सो दोस्तों, यहाँ पे आके इनकी सारी जो है वो गेम फंस गई है। अब बात समझिएगा कि एक स्टोरी जिस तरह हम कहानी पढ़ते हैं ना किसी भी कहानी का, तो एक लास्ट लाइन में लिखा हुआ होता है, उसका मॉरल लिखा हुआ होता है कि मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि आपने ये करना है। कभी झूठ नहीं बोलना, कभी जो है वो सच का साथ नहीं छोड़ना, कभी आपने कुफ्र का जो है निज़ाम कबूल नहीं करना, कभी आपने बातिल के सामने जो है वो कलमा जिहाद कहने से, कलमा हक कहने से डरना नहीं है। तो ये वो चीज़ें हैं जो मॉरल ऑफ द स्टोरी है ना, वो ये है कि वो अब मिस है। अब ये लोग पिछले कई सालों से इसी तगदो में हैं कि वो मॉरल जो है वो कैसे जो है वो हासिल किया जाए। जहाँ से भी इनको जो है वो बैकग्राउंड या पुश्त पनाही या हासिल है या इनको शेल्टर हासिल है ना, वहाँ से अब इनको ये आवाज़ें आ रही हैं कि भाई अपने लिए कोई मॉरल ग्राउंड जो है वो तैयार किया जाए, तैयार करो, ताकि तुम लोग आइंदा फ्यूचर में आवाम के सामने भी जा सको और हम भी दुनिया भर को जो है वो कोई जवाब दे सकें कि हाँ भाई पाकिस्तान के अंदर सियासत है, जमहूरियत है। उसके लिए दोस्तों इन्होंने अब इलेक्शन में जाने के लिए सर जोड़ लिए हैं, इलेक्शन में इन्होंने जाना है। जो अहम तरीन ख़बर है वो मैं अब आपसे शेयर करने जा रहा हूँ कि इलेक्शन में इन्होंने जाना है। अब इलेक्शन में जाने के लिए भी इन्होंने एक और ख़राबी ये कर ली कि जहांगीर तरीन को और जितने भी भगोड़े थे पीटीआई के या नून लीग के या पीपल्स पार्टी के या जिस भी पार्टी से आए हैं, वो सब मिला के इस्तेकाम पाकिस्तान एक पार्टी तो बना दी, जहांगीर तरीन को उसका सरबराह बना दिया। अब जहांगीर तरीन जो है वो कोई बच्चा थोड़ा ही है, उसे ये बात पता है कि भाई मैंने इस पार्टी को कैसे लेके चलना है,
ورکرز چلو میرے پاس پولیٹیشنز تو آ گئے ہیں، اب ورکر کہاں سے آئیں گے، ووٹرز کہاں سے آئیں گے؟ جہانگیر ترین کو اب اس بات کا احساس ہو چکا ہے کہ بھئی جب تک ہم کسی حد تک پی ٹی آئی کا نام اپنے ساتھ لیبل نہیں کریں گے یا اپنے ساتھ نہیں جوڑیں گے، چاہے اس کو ہم عمران خان کے ساتھ کوئی الحاق کر لیں، چاہے ہمیں عمران خان جو ہے وہ دوبارہ انٹری دے دے، چاہے ہمیں عمران خان آشیرواد دے دے، چاہے ہمیں کوئی چند سیٹیں جو ہے نا وہ کسی ایک سائڈ پہ دے کے یا چند سیٹیں دوسری سائڈ پہ دے کے جنوبی پنجاب میں اور پنجاب کے دوسرے حصے میں تو ہمیں ساتھ میں لا لے، تو ہم یہ ہے کہ کم از کم اس شیلٹر کے نیچے جا کے تو اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اور آگے فیوچر میں سروائیو کر سکتے ہیں۔ جہانگیر ترین نے پارٹی بنائی اور پارٹی کا نام رکھا گیا استحکام پاکستان۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ لولوں اور لنگڑوں کی یہ پارٹی خود اپنے پاؤں پر نہیں کھڑی ہو سکتی۔ جس کو خود استحکام حاصل نہیں ہے وہ پاکستان کو کیا استحکام دے گی؟ اس بات کا جیسے ہی احساس ہوا جہانگیر ترین صاحب کو، تو جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ فی الحال لندن بھاگے ہوئے ہیں۔ اطلاع یہ ہے کہ وہاں وہ میاں صاحب سے نیگوشیٹ کریں گے کہ آپ ہمیں کس حد تک ساتھ لے کے چل سکتے ہیں یا کس حد تک نہیں، اور پھر واپس آ کے جو دوسرا سٹیپ ہے وہ یہ ہے ان کے ذہن میں کہ پھر اگر وہاں سے کوئی ہمیں آشیرواد نہیں ملتی تو پھر ہم عمران خان کے ساتھ کریں۔ وہ تو چلے فیوچر کی باتیں ہیں، دیکھا جائے گا کہ وہ کس طرف جاتے ہیں، نہیں جاتے یا وہ زیرو ہو جاتے ہیں۔ لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ مورل گراؤنڈ کے لیے اب یہ لوگ جو ہے وہ تگ و دو آج سے نہیں، یہ پچھلے سال 1.5 سال سے کر رہے ہیں۔ اس کے لیے میں ایک ایگزامپل آپ کو دے دوں کہ امریکہ کے اندر لابی بنانے کے لیے جو انہوں نے ایک وزیر اعظم کا نام سوچ رکھا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کو سامنے لے کے آنا ہے اور پورے ملک کے اندر مخلوط حکومت، چند ادھر سے آگے، چند ادھر سے آگے، چند ادھر سے آگے، ایک مخلوط حکومت بنا کے پوری دنیا کو یہ بتا دینا ہے کہ ہم جمہوری تھے، یہ دیکھ لیں ہم الیکشن میں گئے ہیں اور ایک نئی پارٹی ہم نے جو ایک نئی پارٹی تھی اس کے سامنے ہم نے اقتدار رکھ دیا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان بن گیا ہے۔ اس کے لیے یہ پچھلے 1.5 سال سے 2 سال سے بلاول آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان میں نہیں تھا، بلکہ ہر دوسرے دن جو ہے وہ آپ دیکھتے تھے کہ امریکہ میں موجود ہے، آج فلاں جگہ موجود ہے۔ جن وہ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جن ملکوں کا میں نے ہسٹری میں نام ہی نہیں کبھی پڑھا یا نقشے پہ میں خود دیکھتا ہوں کہ بھائی یار یہ ملک ہے کہاں پہ، تو بلاول جو ہے نا وہاں کے وزیر اعظم سے یا وزیر صدر سے مل رہا ہوتا ہے اور پاکستان کے بارے میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ یہ دورہ ہیلپ فل ہے اور یہ وہ خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ یہ بیسیکلی یہ تھا کہ امریکہ کے اندر جو تھنک ٹینک ہیں ان کے سامنے ایک ایسی لابی تیار کی جائے، ان کو موٹیویشنل جس کو انداز میں ان سب کو کے دماغ جو ہے نا وہ اس طرف لائے جائیں کہ ہاں بھائی یہ تو ایک وہاں کی جمہوری پارٹی کا جو ہے وہ کرتا درتا ہے، پی پی کا، سو یہ اگر وزارت عظمیٰ میں جاتا ہے اور یہ وزیر اعظم بن جاتا ہے، چاہے مخلوط حوالے سے ہی ہو، تو ہم دنیا کو ایک ایسی مورل سٹوری کا جو مورل ہے، جو مورل بیک گراؤنڈ ہے اور سٹیبلٹی، یہ 3 چیزیں جو ہے نا، اخلاقی حیثیت اس کی کیا ہے، سٹیبلٹی اس کی کتنی ہے، اور تیسرا اس کا مورل بیک گراؤنڈ ہے یا نہیں ہے۔ سو مورل گراؤنڈ پہ کھڑے کر کے اس کو سٹیبلٹی دے کے ہم اس کا کوئی اخلاقی جواز پیش کر سکیں کہ بھائی یہ ہے ہماری ایک حکومت۔ سو انہوں نے اب الیکشن میں جانا ہے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے، دیکھیں اب آگے کیا ہوتا ہے، یہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے۔ لیکن حالات ایسے لگ رہے ہیں کہ زرداری صاحب اپنے تمام تر ایفرٹس کریں گے، تمام تر جو ہے وہ بڑے پتے شو کریں گے، تمام تر اپنے گیمبلنگ والے جو انداز ہیں ان کے وہ شو کریں گے، لیکن لگتا نہیں ہے کہ وہ اس بار کامیاب ہوں گے۔ فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔